बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। प्यारे हम वतनों, आप देख रहे हो कीती पीती टीवी। बराए मेहरबानी ये वीडियो आपको जहां भी मिले इसको लाइक करें और कीती पीती टीवी को सब्सक्राइब करें। आज हम थोड़ा सा बात करना चाहते हैं जनरल सैयद आसिम मुनीर की टर्नओवर पर। जनरल आसिम सैयद मुनीर साहब इस वक्त तारीख लिखी जा रही है जो आपके तरफ, जो आपके इदारे की तरफ बड़ी बेरहम तारीख लिखी जा रही है। इस वक्त जो तारीख लिखी जा रही है वो बड़ी बेरहम लिखी जा रही है। और जो आज ये तारीख लिखी जा रही है आज के डिजिटल दौर के ज़माने में, तो इसमें रद्द बदल नहीं हो सकता। ये नहीं कि हुआ कुछ और हुआ हो और आप लोगों को कुछ और बताए, क्योंकि ये डिजिटल दौर है, EI का ज़माना है, AI का ज़माना है, सॉरी। तो आज का जो तारीख लिखी जा रही है और ये जो तारीख रकम हो रही है ये बड़ा वाज़ेह और ऑडियोज़ वीडियोज़ के सबूत के साथ रकम हो रही है। हम जब पिछले माजी के तारीख पर नज़र दौड़ाते हैं तो उस तारीख में रद्द बदल की गई है, उस तारीख को मसख किया गया है। क्यों? उस वक्त आप लोगों के पास आसानी थी। एक अखबार हुआ करता था, एक टीवी हुआ करता था। उस अखबार और उस टीवी को आप लोग जो भी देते थे वो आराम से छप जाते थे और अवाम मनोमन वो तस्लीम कर देती थी। लेकिन आज सोशल मीडिया का दौर है और हर आदमी के जेब में एक छोटा सा सहाफ़ी मौजूद है जिसको स्मार्टफोन कहते हैं। तो आज जो तारीख लिखी जा रही है ना तो इसमें रद्द बदल हो सकती है और ना कोई कर सकता है। लिहाजा जो हमारा जर्नेली सिलसिला है और जर्नेलों ने जो इख्तिदार का ये रस्सी पकड़ा हुआ है जनरल अयूब खान की दौर से लेके आज तक, तो जब भी हम सोचते हैं और हम इनकी अदवार पर और इनके कामों पर नज़र दौड़ाते हैं तो ये महसूस होता है कि जर्नल हमेशा माजी को देखकर आगे की तरफ चलते हैं, माजी को देखकर उसी माजी से अपनी पॉलिसियां चलाते हैं। जैसे कि अगर आप देखा जाए तो आपके स्क्रिप्ट में और जनरल याहिया के स्क्रिप्ट में कोई फ़र्क नहीं। जो जनरल याहिया ने किया था और जो जनरल याहिया जिस रास्ते पर चले थे आज सेम उसी रास्ते पर और उसी तरीके पर आप जा रहे हैं। लेकिन वो कामयाब इसीलिए हुआ था, जैसे कि मैंने बताया, एक अखबार और एक टीवी हुआ करता था। तो आज आप उसी रास्ते पर चलने में कामयाब इसीलिए नहीं हो सकते और आपका हर चीज़ बड़े बोंडे तरीके से, बेढंगे तरीके से पूरे अवाम को नज़र आ रही है, जैसे इस 3 साल में आपने कर दिया। आपके इस 3 साल की चंद बातें जो मोटी मोटी बातें हैं वो हम आपको याद दिलाते हैं। वैसे ये जो आप कर रहे हो ये आपने, आपके आबा व अजदाद ने, यानी जनरल याहिया, ज़िया, सब ने, मुशर्रफ ने किया हुआ है। लेकिन उन अदवार में ये था कि पता नहीं चल रहा था। और आज का जो आपका दौर है, आज का जो आपका दौर है, हर चीज़ रिकॉर्ड हो रही है बाकायदा AI के साथ, AI टेक्नोलॉजी के साथ और वीडियोस के साथ, ऑडियोस के साथ। ये जो आप कर रहे हो ये आप पहले कर चुके थे, लेकिन पहले मैं जैसे मैंने बताया, ठीक है, जैसे आपने 2024 के इलेक्शन में कर दिया, जैसे आपने लंदन प्लान कर दिया, जैसे आपने लोगों के घरों में छापे पड़वाए। आप इस अवाम के सामने, इस अवाम के सामने चाहे जिसको भी लेके आए, चाहे वो इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा हो, चाहे वो मोटिवेशनल स्पीकर कायम अली शाह हो, और चाहे आपका जो कल अमन, क्या नाम है, अमन बुरानी था कि दुरानी था, ये जो लड़की आपने पेश की, तो क्या हाल कर दिया लोगों ने उसका सोशल मीडिया पर, क्या हाल हो गया उसका बयानिए के साथ। तो लोगों ने दुर्गट बनाई उस बयान की, लोगों ने सोशल मीडिया पर आपकी उस खातून ऑफिसर की दुर्गट बना दी, क्योंकि लोगों को इस वक्त सब कुछ नज़र आ रहा है और बड़ा बेरहम तारीख लिखा जा रहा है। अगर आप चाहे तो आप स्टेप बैक कर सकते हैं, इससे
آپ کے 3 سالہ تاریخ میں آپ کے ساتھ لکھا گیا ہے کہ آپ نے نواز شریف کے ساتھ مل کر کچھ آڈیو ویڈیوز ان کو پرووائڈ کر کے، جب ڈی جی آئی تھے، آپ نے بنائے تھے اپنی سینئرز کے، کسی کے سوئمنگ پول میں، کسی کے باتھ روم میں، تو آپ نے اس کا سہارا لے کے اپنی ہی سینئرز کو بلیک میل کر کے آپ ریٹائر کے بعد بھی آرمی چیف لگے۔ یہ تاریخ کا حصہ ہے۔ تاریخ کا یہ بھی حصہ ہے کہ آپ نے نواز شریف کے ساتھ وعدے کے مطابق 2024 کے الیکشن میں جو آپ نے کیا، اور جو پمپ آخر کار جب آپ ووٹوں میں رد و بدل کرنے میں ناکام ہو گئے، تو آپ نے کیا کیا؟ آپ نے سیدھی سادھی ایک کاغذ فارم 47 جاری کر کے آپ نے حکومت 16 سیٹوں والوں کو دے دی۔ یہ تاریخ میں رقم ہو چکا ہے۔ تاریخ میں آپ کا یہ بھیانک چہرہ بھی رقم ہو چکا ہے کہ آپ نے عمران خان کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک غلیظ نکاح کے عدت جیسا کیس آپ نے رجسٹر کر دیا۔ تاریخ میں لکھا جا چکا ہے ویڈیو ثبوتوں کے ساتھ کہ آپ نے عمران خان کو کنٹرول کرنے کے لیے 9 مئی کر دیا۔ آپ نے عمران خان کو کنٹرول کرنے کے لیے 9 مئی جیسی سازش رچائی، اور باقاعدہ اپنے لوگوں سے سول کپڑے پہنا کے ٹرک بھر کے آپ نے لوگوں میں اتارا، اور انہوں نے توڑ پھوڑ کی۔ آپ نے اس کا الزام عمران خان پر لگا لیا۔ تاریخ میں یہ لکھا جا چکا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کی وہ کور کمانڈر لاہور غنی کے CCTV فوٹیج جو آج تک آپ پرووائڈ نہیں کر سکتے، آپ نے نہیں کر دی، کیونکہ کوئی ثبوت ہے ہی نہیں۔ اگر ثبوت آ گیا تو وہ تو آپ لوگوں نے خود کر دیا۔ تاریخ میں یہ لکھا جا چکا ہے کہ آپ نے اس 9 مئی کا مقدمہ عمران خان پر، جو کہ ناجائز ایک واقعے میں، ایک وقوع میں ایک FIR ہو سکتی ہے، آپ نے عمران خان پر 9 مئی کے 5 کیسز بنائے۔ کس بنیاد پر آپ نے بنائے؟ اس بنیاد پر بنائے ہیں کہ بھئی پولیس ایک کانسٹیبل تھا، چرپائی کے نیچے چھپا ہوا تھا، اور اس نے ساری باتیں عمران خان کی سن لی جب وہ پلان بنا رہا تھا۔ اسی بنیاد پر آپ نے کیس رجسٹر کر کے رکھے۔ حالانکہ پاکستان کا قانون اور آئین ویسے بھی وہ پولیس کی بیان کو عدالت میں تسلیم بھی نہیں کرتے۔ پھر اس بھیانک تاریخ میں یہ لکھا جا چکا ہے کہ آپ نے 26ویں ترمیم کر کے عدالتیں بھی اپنے اختیار میں کر لی۔ ایسے بے شمار جرائم اگر گننے پر انسان آ جائے تو آپ نے اس تاریخ میں 3 سالہ تاریخ میں بڑے بڑے جرائم اپنے نام اور اپنے ادارے کے نام اس تاریخ میں آپ نے رقم کر دی ہے ثبوتوں کے ساتھ۔ اب آپ عوام میں آ کر جو بھی کہیں، جتنا بھی کہیں، ادارے کے جس بھی پرسنالٹی کو آپ لے کر آئے تو عوام اس کا کیا کرتی ہے، آئیے میں آپ کو بتاتا ہوں۔ آپ کے خاتون آفیسر کے بیان کے ریئیکشن میں پاکستانی قوم کا جواب سنیے گا، اور اس بھیانک تاریخ کا جو آپ رقم کر رہے ہیں اس کا جواب سنیے گا، کیا جواب دیتے ہیں پاکستانی۔ آئیے میں آج آپ کو بتاتی ہوں کہ فوج نے پاکستان کے لیے کیا کچھ کیا ہے۔ فوجی جرنیل ریٹائرمنٹ کے بعد ملک چھوڑ جاتے ہیں۔ فوج خلاف آئینی گمشدگیاں اور قتل عام میں ملوث ہے۔ فوج گندی اور برہنہ ویڈیوز بناتی ہے۔ فوج سیاست دانوں پر جھوٹے مقدمے بنواتی ہے۔ فوج نے ایک سابق وزیر اعظم کو پھانسی لگا رکھا ہے۔ 8 درجن کے قریب سابق وزیر اعظم فوج نے قید کیے۔ فوج نے 2 دفعہ ملک کو پرائی جنگ میں دھکیلا۔ فوج نے بار بار اس قوم کا مینڈیٹ چھینا۔ فوج نے آئین کا حلیہ بگاڑا تاکہ من پسند جج بٹھائے جا سکے۔ فوج زراعت، سیاحت، کنسٹرکشن، صنعت ہر جگہ قبضہ کیے بیٹھی ہے۔ فوج نے $200 ارب کی بزنس امپائر بنائی ہے۔ فوج نے صحافی لاپتہ، اغوا اور شہید کیے ہیں۔ فوج سمگلنگ کی سرپرستی کرتی ہے۔ فوج نے سیاسی اور مذہبی دہشت گرد کھڑے کیے ہیں۔ فوج نے 26 نومبر کو گولی چلائی ہے۔ فوج نے 8 فروری کی رات مینڈیٹ چھینا ہے۔ فوج نے ججوں کے بیڈ روم میں کیمرے لگائے ہیں۔ فوج نے سیاست دانوں کے بچے اغوا کیے ہیں۔ فوج نے بہن بیٹیوں کے نام پر دھمکا کر پارٹیاں چھڑوائی ہیں۔
फौज ने नापसंदीदा अफराद के खिलाफ घटिया कैंपेन्स चलवाई है। फौज ने लोगों को